देसी अंडा दिल व दिमाग को कुव्वत देता है। अगर शहद की मक्खी काट ले तो दर्द वाली जगह पर सरसों के तेल की मालिश करें, इससे सूजन नहीं होगी। चेहरे पर प्याज का अर्क लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। दिल के मरीजों को ज़्यादा से ज़्यादा लहसुन और खजूर खानी चाहिए। अगर नींद ना आने की प्रॉब्लम हो तो रोज़ाना एक लहसुन का जवा खाली पेट खा लिया करें। ऐसे बच्चे जिनको मिट्टी खाने की आदत हो, इनको केला और शहद मिलाकर खाएं। इनकी मिट्टी खाने की आदत छूट जाएगी। देर से नींद आना दिमाग को तेज़ होने की अलामत है। ठंडी चीज़ खाने से दिमाग की सलाहियत तबाह होती है। जौ की रोटी में ताकत का तूफान है। जो औरत नाश्ते में जौ का दलिया खाती है, ऐसी औरत हमेशा जवान नज़र आती है। जिस औरत के बेटे ज़्यादा हों वो नेक होती है। अमरूद खाने के 1 घंटे के बाद तक पानी नहीं पीना चाहिए। सूरत इखलास की पढ़कर सोया करें। रिज़्क की तंगी दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह। हवा में समुंदर का नज़र आना जल्दी शादी होने की निशानी है। खीरा खाने से औरत को बहुत फ़ायदे होते हैं। एक तो उसकी पानी की कमी पूरी हो जाती है, दूसरा उसका रंग गोरा हो जाता है और वज़न भी कम होता है। हामला औरत अगर बकरी घर में ले आए तो रिज़्क में फरावानी होती है। सफ़ेद खरगोश घर में लाओ, रिज़्क लेकर आता है। परिंदों की आवाज़ करने से रिज़्क बढ़ता है। नहारे मुँह दही के इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल कम होता है। मुदाफ़ियत निज़ाम को बेहतर करती है। अगर आप रोज़ाना केला खाएंगे तो आपका वज़न बढ़ना शुरू हो जाएगा। हराम जानवर घर में लाने से आपके रिज़्क में कमी आएगी। कद्दू के बीज खाने से बाल लंबे होते हैं और बाल मजबूत होते हैं। सौंफ वाला दूध पीने से रंग गोरा होता है। सोने से कबल थोड़ी देर पैदल चल लो, दिल की बीमारियों से बचे रहोगे। ऐसे इंसान जिसको गुस्सा ज़्यादा आता है, ऐसे बंदे का दिमाग बहुत कमज़ोर होता है। अदरक की खुशबू सूंघने से आपको नींद ज़्यादा पुरसुकून आएगी। नहाने के बाद अपने बालों को लपेटने की कोशिश ना करें, आपके बालों की चमक ख़त्म हो जाएगी। घर में सब अफराद मिलकर बैठकर खाना खाएं तो घर में रिज़्क बढ़ता है। पाँव के पर तेल लगाकर सोने से बनाई तेज़ होती है। रात को मुंह में इलायची रख कर सोने से कभी भी आपके मुंह से बदबू नहीं आएगी। जिन लोगों के दांत टेढ़े हों वो बहुत ही चालाक होते हैं। जो खाना खाने के फ़ौरन बाद लेट जाते हैं, इन पर बुढ़ापा जल्दी आता है। सोने से कबल बाथरूम से फारुग हो लेने से गुर्दों की बीमारियों से बचे रहेंगे। सेब का रस पीने से जिगर की बीमारी नहीं रहती। चंगोज़े खाने वाली औरत कभी बूढ़ी नहीं होती। कच्चा दूध पीने से रंग कभी काला नहीं होगा। सोते वक्त अगर आप एक ही बाजू पर ज़्यादा देर तक सोते हैं तो फालज की बीमारी घेर लेती है। मछली खाने से जिस्म के दर्दों में कुदरती तौर पर आराम मिलता है। महसूस जगह के बाल ख़त्म करने के लिए लहसुन भूनकर मसल दें। ज़हनी टेंशन से दिमाग की कमज़ोरी हो जाती है। कच्चे चावल में नमक मिलाकर रख देने से चावलों में कीड़ा नहीं लगेगा। अगर आपको छींकें ज़्यादा आ रही हैं तो अंगूठे को ज़ोर से मुट्ठी में दबाएं तो छींकें बंद हो जाती हैं। खाने से कबल एक बड़ी इलायची खा लेने से खाना जल्दी हज़म हो जाता है। पानी के साथ बाजरा खा लेने से पेशाब कभी पीला नहीं आएगा। गाय की चर्बी खाने से मोशन नहीं लगती। अदरक का रस चाटने से ताकत बढ़ती है। बकरी के दूध में शहद मिलाकर पीने से ताकत में इजाफा हो जाता है और जिस्म खूबसूरत हो जाता है। मीठा ज़्यादा खाने से बुढ़ापा जल्दी आता है।
4 दिन مسلسل کچا پیاز استعمال کرنے سے پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ اگر آپ کے جسم میں درد، کمر درد، گردن وغیرہ کے نیچے والے حصے میں درد ہو رہی ہو تو نیند پوری کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو نیند اچھی آئے تو آپ رات کو نیم گرم دودھ پی کر سویا کریں۔ پیاز کھانے سے بلڈ پریشر، فالج کے امراض اور معدے کی بیماریوں سے حفاظت رہے گی۔ اگر آپ دبلی پتلی ہیں اور موٹے تازہ ہونا چاہتے ہیں تو چنے کھایا کرو، یہ جسم پر گوشت چڑھاتے ہیں کیونکہ دبلا پتلا ہونے سے ہڈیوں کے سکڑ جانے کا خطرہ رہتا ہے۔ اگر آپ اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو شلجم کاٹ کر نمک اور کالی مرچ لگا کر پھر اس میں لیمبو کا جوس ملا دیں اور صبح ناشتے میں اس کا استعمال کریں۔ 7 دن کے اندر فرق محسوس کریں گے۔ سونے سے قبل نیم گرم پانی پینے سے گردوں کی صفائی ہو جاتی ہے۔ نہارے منہ دہی ضرور استعمال کریں، اس سے آپ کا معدہ جلدی کام کرنے لگتا ہے۔ اگر بال وقت سے پہلے سفید ہونا شروع ہو جائیں تو دن میں کسی بھی ایک وقت 1 پاؤ دودھ میں 10 قطرے روغنی بادام ملا کر حسب ذائقہ چینی ملا کر کچھ عرصے مستقل استعمال کریں۔ بال سفید ہونا بند ہو جائیں گے اور سفید بال بھی دوبارہ سے سیاہ ہو جائیں گے۔ نہارے منہ آم کا ملک شیک بنا کر پیو، آپ کے گھٹنوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ خشک بالوں کو ہمیشہ تیل لگانا چاہیے۔ مچھلی کے تیل کا 1 چمچ بھر کر سر کی خوب مالش کریں۔ کچھ لوگ بہت پتلے ہوتے ہیں، وہ موٹا ہونا چاہتے ہیں تو رات کو روٹی دودھ میں بھگو کر صبح کے وقت نہارے منہ کھائیں، چند ہی دنوں میں وہ موٹے تازے ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے پیٹ میں درد ہے تو پودینہ اور دار چینی ملا کر قہوہ بنا کر پئیں، انشاءاللہ پیٹ کا درد ٹھیک ہوگا۔ نہارے منہ صبح ایک وقت میں آپ ایک کیلا کھائیں، پیشاب کی جلن دور ہو جائے گی۔ سرسوں کا تیل ہلکا سا گرم کر کر سر پر مالش کریں، بال کالے، لمبے اور گھنے ہو جائیں گے۔ جو لوگ رات کو باوضو ہو کر سوتے ہیں ان کو برے خواب نہیں آتے۔ اگر آپ کو تھکاوٹ محسوس ہونے لگے تو تھوڑا سا گڑ کھا لیں، یہ آپ کی انرجی کو بڑھائے گا۔ معدے کی گرمی کی وجہ سے زبان پر چھالے پڑ جاتے ہیں تو صبح نہارے منہ دہی میں آپ چھلکا بھگو کر کھائیں، اس سے آپ کا معدے کی گرمی بھی دور ہو جائے گی اور آپ کے جو منہ کے چھالے ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ دودھ میں مکھن ملا کر کھانے سے اس سے آپ کی ہڈیاں بہت زیادہ مضبوط ہوں گی۔ آئرن کی کمی دور کرنے کے لیے گوبھی اور پالک کا استعمال کریں۔ کھانے کے فوراً بعد سو جانے سے کان جلدی بہرے ہو جائیں گے۔ ماہر نفسیات کہتے ہیں کہ جو لوگ زیادہ کھاتے ہیں وہ پریشان زیادہ رہتے ہیں۔ کبھی بھی کیلا کھانے کے بعد لسی استعمال نہ کریں، آپ کے معدے میں درد ہو سکتا ہے۔ مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہو تو انجیر اور کیلا رات کو دودھ کے ساتھ کھا لو۔ جمعے والے دن ناخن کاٹنے سے ثواب ملے گا۔ سینے میں درد ہو تو اجوائن کی دھونی لو، افاقہ ہوگا۔ جو عورتیں بوڑھی نظر آنے لگے تو وہ دہی کے اندر انار کا رس ملا کر کھائیں تو جوان نظر آنے لگیں گی۔ ٹھنڈا پانی انسان کو جلدی بوڑھا کر دیتا ہے۔ پیٹ میں گیس اور مڑوڑ 1 چٹکی ہلدی اور 1 چٹکی نمک پانی کے ساتھ ملا کر استعمال